अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इज्तिमाई फैमिली में शादी के बाद बड़ा हसास और नाजुक मोड़ उस वक्त आता है कि जब सास बहू में नाइत्तिफाकियाँ और झगड़े होने लगे। ऐसे वक्त में बेचारा शोहर क्या करे। इन दोनों औरतों के बीच में वो शोहर इतनी बुरी तरीके से पिस जाता है कि वो फैसला नहीं कर पाता कि मैं किसका साथ दूं और किसे नज़रअंदाज करूं, किससे मोहब्बत करे और किससे मोहब्बत ना करे, किसके हुकूक अदा करे और किसकी हक तलफी करे। इस मसले में को लेकर बहुत से हमारे नौजवान कंफ्यूज रहते हैं और इसी कंफ्यूज होने और ना जानने की वजह से कभी तो वो बीवी की बेजा हिमायत करके माँ को नाराज़ कर लेते हैं और कभी माँ की गलत तरफदारी की वजह से बहू पर जुल्म करके अपने सर बहुत बड़ा गुनाह अजीम लेते हैं। सही क्या है, आइए जानने की कोशिश करते हैं। हमारे मुआशरे में दो तरह के लोग पाए जाते हैं, दो तरह की सोच रखने वाले हजरात पाए जाते हैं। उनमें से अक्सर नौजवान वो हैं जो शादी के बाद अपनी बहू को ही सब कुछ समझने लगते हैं और अपनी माँ, अपनी बहनों और अपने घर के दूसरी फैमिली मेंबर्स को यकसर नज़रअंदाज कर देते हैं। ख़ास तौर से माँ को इसका बड़ा एहसास होता है। याद रखिए, माँ को अपने बेटे से बड़ी तवक्कुआत होती हैं, बड़ी उम्मीदें होती हैं। तो आपकी ये पहली जिम्मेदारी बनती है कि शादी के बाद आप अपने किसी भी कौल फेल, अपने किरदार, अपने रहन सहन, किसी भी चीज़ से माँ को ऐसा ना एहसास होने दें जिससे माँ को ऐसा लगे कि हमारा बेटा बदल गया है और हमारा बेटा हमारे कब्जे का नहीं रहा है। बल्कि आप माँ से वैसी ही मोहब्बत करें जैसी शादी से पहले करते थे। वही वक्त माँ को दें जो शादी से पहले देते थे। अगर आप कहीं बाहर रहते हैं तो फ़ोन पर माँ से बात करें जिससे उन्हें ये लगे कि हमारा बेटा हमें याद रखता है। जो हजरात माँ को नज़रअंदाज कर देते हैं वो बहुत बड़ी गलती पर हैं। मेरे भाई, माँ कोई ऐसी चीज़ नहीं कि उसको भुलाया जा सके या उसको नज़रअंदाज किया जा सके। माँ बड़ी कीमती शय है। माँ जैसी मोहब्बत कायनात में अल्लाह और रसूल के बाद किसी की नहीं, उससे सच्ची मोहब्बत किसी की नहीं हो सकती। माँ की अजमत का हवाला इससे बड़ा भला क्या हो सकता है कि कुरान करीम बुरहान रशीद में अल्लाह ताला ने जहां बंदों से अपना एहसान और शुक्र मानने को कहा, वहीं पर वालिदैन और खुसूसन माँ का शुक्र अदा करने को कहा। फरमाता अनिश्कुरली वल वालिदै का, शुक्र मान मेरा और अपने वालिदैन का। इसलिए माँ को बिल्कुल भी नज़रअंदाज न करें बल्कि माँ का हर वक्त ख्याल रखें। इस्लाम में माँ कोई ऐसी चीज़ नहीं कि उसे ओल्ड हाउस में जमा कराया जा सके। इस्लाम में माँ की ये भी अहमियत नहीं कि साल में एक बार मदर डे मना लो और उसका हक अदा हो गया, बल्कि इस्लाम ये कहता कि माँ का हक कभी अदा नहीं हो सकता। माँ की कदर जानिए, माँ की अजमत और इसकी अहमियत तो उनसे पूछें जिनकी माएँ इस दुनिया से रुखसत हो गई हैं। बहारें दीन और दुनिया की इसी आंचल से लिपटी हैं, न हो जिस घर में कदम माँ का वो घर वीरान लगता है। माँ एक बहुत बड़ा साया है, तो माँ की कदर करें। कभी भी माँ को ऐसा एहसास ना हो कि बेटा बदल गया है। माँ को प्यार दें, उसे अजमतें दें। यहाँ पर बहुएं बेटे को माँ से अलग करने में बहुत बड़ा किरदार अदा करती हैं। और हम सबको तो नहीं कहते, लेकिन अक्सर बहुएं झूठी सच्ची बातें अपने शोहर से लगाती हैं कि तुम्हारी अम्मी ने मुझे ये कहा है और तुम्हारी बहनें मेरे साथ फला फला मुआमला करती हैं। वहाँ बहुत सारा झूठ और दजलो फरेब से काम लिया जाता है। हम उस खातून से कहना चाहेंगे, खातून ये आप बहुत बड़ा गुनाह कर रही हैं। अल्लाह और रसूल को नाराज़ तो आप कर ही रही हैं, आपके घर का सुकून भी इससे बर्बाद होगा। और फिर मज़े की बात यह है कि जो औरत आज किसी के घर में बहू बन के रह रही है और उसका नज़रिया ये होता है, उसका ख्याल ये होता है कि मेरा शौहर सिर्फ और सिर्फ मुझी से मोहब्बत करे, मेरे घर वालों से मोहब्बत करे, मेरे रिश्तेदारों से मोहब्बत करे, ना अपने वालिदैन से बोले, ना उन्हें टाइम दे और ना ही अपनी बहनों से वो ताल्लुकात रखे। मगर कल को जब यही खातून सास बनने की मनसब पर पहुंचती है
اور اس کی بہو جب اس کے ساتھ یہی کام کرتی ہے تو پھر اسی کو شکایتیں ہونے لگتی ہیں کہ ہماری بہو نے تو ہمارے بیٹے کو اپنے قبضے میں کر لیا، پتہ نہیں کیا اس نے ایسا تعویذ کرایا ہے کہ بیٹا ہماری بات نہیں مانتا۔ محترم خاتون، آپ کی بارگاہ میں ادب کے ساتھ میری یہ عرض ہے، آج جس چیز کی شکایت آپ کر رہی ہیں کل یہی آپ نے بھی تو اپنی ساس کے ساتھ کیا تھا۔ تو یہ دنیا مکافات عمل ہے، یہاں جیسا کرو گے ویسا ہی اجر ملے گا۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ جب آپ ساس بنے تو آپ کے ساتھ یہ زیادتی نہ ہو اور آپ کی بہو آپ کے بیٹے کو آپ سے الگ نہ کرے تو آج آپ بھی کسی کے بیٹے کو اس کی ماں سے جدا مت کیجیے، تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی یہ سلوک نہیں ہوگا۔ دوسری طرف کچھ نوجوان ایسی سوچ رکھنے والے بھی ہیں، اگر کسی گھر میں کسی اجتماعی فیملی میں بہو پر ظلم ہو رہا ہے اور ظلم کرنے والی کوئی اور نہیں اس کی اپنی ماں ہے، اسے پتا ہے کہ میری ماں میری بہو پر ظلم کر رہی ہے، مگر وہ اپنی زبان صرف اس لیے بند رکھتا ہے کہ بھئی میری ماں ہے، اس نے مجھے جنم دیا ہے، پال پوس کے بڑا کیا ہے، اس کے بہت احسانات ہیں، میں اسے بھلا کیسے ٹوک سکتا ہوں۔ یہ حضرات بھی خطا پر ہیں۔ اس کے لیے قرآن کریم برہان رشید کی سورہ نساء کی آیت نمبر 135 بہت اچھے انداز میں ہماری رہنمائی کرتی ہے۔ رب فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین، اے ایمان والو انصاف کے لیے مضبوطی سے کھڑے ہو جاؤ اور اللہ کے لیے گواہی کے لیے کھڑے ہو جاؤ، اگرچہ یہ انصاف کرنا اور گواہی دینا تمہارے اپنے خلاف ہو، والدین کے خلاف ہو یا تمہارے قریبی رشتہ داروں کے خلاف ہو۔ یعنی سیدھی سی بات قرآن کریم ہمیں یہ سمجھانا چاہ رہا ہے کہ ظلم کرنے والے کے ساتھ ہمیں نہیں ہونا ہے۔ والدین کی عظمت اور ان کی رفعت مسلم، اسلام میں ان کا بہت بڑا مقام، اس سے کسی کو انکار نہیں، مگر یہ حق انہیں بھی نہیں پہنچتا کہ وہ کسی بہو پر ظلم و زیادتی کریں۔ اگر وہ ایسا کریں اور آپ کو لگے کہ میری بہو پر ظلم ہو رہا ہے تو آپ اپنی ماں کو سمجھائیے، مگر خدا کے واسطے اس وقت میں سمجھاتے وقت بھی آپ کا لہجہ نرمی والا ہونا چاہیے، پیار اور شفقت والا ہونا چاہیے۔ یہ خیال میں ہر وقت رہے کہ وہ آپ کی ماں ہے، اس سے پیار کے ساتھ نرمی کے ساتھ پیش آئیں، کبھی بھی ادب کا دامن نہ چھوٹے، اس سے تیز آواز میں نہ بولیں، بد اخلاقی نہ کریں، کوئی بھی ایسی بات نہ کریں جس سے آپ کی ماں ناراض ہو۔ حضرت امام ابن سیرین رحمت اللہ تعالی علیہ بہت بڑے بزرگ ہیں، ان کی سوانح حیات میں لکھا ہوا ہے کہ جب وہ اپنی والدہ سے گفتگو کرتے اتنا آہستہ بولتے تھے کہ سننے والوں کو ایسا لگتا کہ یہ بیمار ہیں۔ یہ ادب تھا ماں کا۔ تو اس لیے آج اس مختصر کلپ میں ہم نے یہ باتیں جانی کہ جو لڑکے بیوی کی بیجا حمایت کر کے ماں کو نظر انداز کرتے ہیں وہ بھی غلطی پر ہیں، اور جو ماں کی غلط طرفداری کرتے ہوئے بہو پر ظلم کرنے دیتے ہیں وہ بھی غلط ہیں۔ صحیح کون ہے؟ جو انصاف کے ساتھ کھڑے ہوں، بہو غلط تو بہو کو سمجھائیں اور ماں غلط تو ماں کو سمجھائیں۔ اور یاد رکھیں اس مسئلے میں غلطیاں کم، غلط فہمیاں زیادہ ہوتی ہیں۔ اگر آپ تھوڑی سی سیاست سے کام لیں، سمجھداری سے کام لیں تو اس مسئلے کو بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کر سکتے ہیں اور بڑے اچھے طریقے سے سلجھا سکتے ہیں۔ آپ کو یہ کرنا چاہیے کہ جب آپ ماں کے پاس جائیں تو ماں سے کہیں کہ ماں میں تمہارا بیٹا ہوں، ان کو بالکل ایسا لگے کہ ہمارا بیٹا ہم سے محبت پہلے ہی کی طرح کر رہا ہے، اور بہو سے کے پاس جائیں تو اس سے محبت کریں، تو دونوں کو پیار سے رکھیں۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو عمل کی توفیق دے اور ہمارے گھروں میں سکون پیدا کرے۔ السلام علیکم۔